सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दे दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में, लेकिन उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने उस पर अमल दरामद नहीं किया। शॉर्ट आर्डर आया सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कि ये मखसूस नशिस्तें तहरीक इंसाफ को दे दी जाएं, नहीं मिली। उसके बाद वज़ाती आर्डर आया, वज़ाती आर्डर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कि भाई मखसूस नशिस्तें क्यों नहीं दे रहे आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, दे दो। इलेक्शन कमीशन ने नहीं दी। उसके बाद एक और वज़ाती आर्डर आया कि मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दे दी जाएं, नहीं दी। उसके बाद खैर से तफसीली आर्डर आया और उसमें कहा गया कि इलेक्शन कमीशन के किरदार को भी पर भी तनकीद हुई, उसमें बाकी भी बताया गया और तफसीली आर्डर आया और उसमें भी कहा गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें दी जाएं, लेकिन नहीं दी गई। उसके बाद आ गई 26वीं आईनी तरमीम, और 26वीं आईनी तरमीम आई और ये जो सारी जमातें थीं ये पहुंच गई सुप्रीम कोर्ट नज़रसानी अपील लेकर कि ये नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ना दी जाएं, उस फैसले के ख़िलाफ़ नज़रसानी अपील लेकर। अब ज़रा बताइए, यहाँ 2-3 टेक्निकल पॉइंट्स हैं। पहला टेक्निकल पॉइंट कि जब एक 13 रुकनी लार्जर बेंच फैसला करता है कि मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दे दी जाएं, तो क्यों नहीं दी गई? 4 मरतबा कहा सुप्रीम कोर्ट ने। दूसरा, जब नज़रसानी बेंच बना तो वो नज़रसानी बेंच बिल्कुल नया था। हालांकि होता ये है कि जो बेंच फैसला करे नज़रसानी भी उसके पास ही जाती है कि आपने जो फैसला किया इस पर नज़रसानी करें, हमारे ये एतराज़ात हैं। तीसरा, 13 रुकनी बेंच बना जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में, उसमें 2 जज उठ कर चले गए, बेंच फिर भी बना, 11 रह गए और 11 में आज जस्टिस सलाहुद्दीन भी उठकर चले गए। उन्होंने कहा मुझ पर एतराज़ हुआ है, अहमद खान ने मुझ पर एतराज़ किया है जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील हैं, तो लिहाजा मैं भी जा रहा हूँ। तो बाकी रह गए 10। और जब अहमद खान ने जस्टिस अमीनुद्दीन से कहा कि 13 रुकनी बेंच ने फैसला दिया हुआ है कि मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हैं, आपका बेंच 10 रुकनी है, तो उन्होंने कहा नहीं, आपका एतराज़ मुस्तरद। तो अमली तौर पर 10 जज बैठे हुए थे, लेकिन 2 जो चले गए थे उनकी राय भी शामिल कर ली गई, जो आज गए उनकी राय भी शामिल कर ली गई। तो 13 जो जज हैं उन्होंने 6-7 की निस्बत से ये हुक्म दिया है कि मखसूस नशिस्तें तहरीक इंसाफ से ले ली जाएं और बाकी जमातों में बांट दी जाएं। अब इस पे तो टेक्निकली आप बहुत कुछ कर सकते हैं कि चूँकि इंतखाबी निशान नहीं था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास, लिहाजा ये मखसूस नशिस्तें उसकी नहीं थीं। लेकिन ये जमहूरियत में, आइन में, पार्लियामेंट में, निज़ाम में, इस मुल्क में, बल्कि पूरी दुनिया में कहाँ का असूल है कि अगर तहरीक इंसाफ को नशिस्तें नहीं मिलनी तो बाकी जमातों को बांट देनी है? क्यों भाई, किस लिए? बाकी जमातों का इससे क्या काम है? मिसाल के तौर पे अगर इमरान खान किसी जगह इलेक्शन लड़ते हैं और वो इलेक्शन जीत जाते हैं और इलेक्शन जीत कर वो एक दिन सुप्रीम कोर्ट फैसला करती है कि नहीं, ये सीट इमरान खान को भी नहीं मिलेगी, इससे छीन ली जाए और ये सीट दूसरे को दे दी जाए। क्यों भाई, किस लिए? यानी एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को से मखसूस नशिस्तें छीन ली गई, पहले बल्ला छीना, फिर मैंडेट छीना, और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मखसूस नशिस्तें छीन ली गई और अब कहा जा रहा है कि ये बाकी जमातों में बांट दी जाए। इससे फ़ायदा क्या होगा? इससे फ़ायदा ये होगा कि मिसाल के तौर पे अब आप सोचिए, 2 या गालिबन 2 जीते हैं या 2 या 3 जीते हैं, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो 4 होंगे, 2 या 4 जीते हैं मौलाना फजलुर रहमान साहब के MPA खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में, और उनको मखसूस नशिस्तें कितने मिल जाएंगी? 6, तो 10 हो जाएंगे। अब कौमी असम्बली में मखसूस नशिस्तें 13 जमातें हैं जो इस वक्त कौमी असम्बली में हैं, सियासी जमातें जिनकी कौमी असम्बली में नुमाइंदगी है। हुक्मरान जो इत्तेहाद है वो 8 जमातों पर मुश्तमिल है और इनके टोटल कौमी असम्बली के मेंबर हैं 208। वैसे तो शायद खाकान अब्बासी जैसे लोग कह रहे हैं कि पता नहीं 17 सीटें थी या 21 सीटें थी मुस्लिम लीग की, अब उनकी 100 हो गई हैं। तो 208 नशिस्तें हैं इस वक्त हुक्मरान इत्तेहाद की, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून वालों की, शहबाज हुकूमत की। और कौमी असम्बली में इस वक्त 224 नशिस्तें चाहिए 2/3 अक्सरियत के लिए।
اور 2/3 اکثریت کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کو پاس اگر 2/3 اکثریت ہے تو آپ آئین میں کوئی بھی ترمیم کر سکتے ہیں. تو یہ مخصوص نشستیں جو آج سپریم کورٹ نے دی ہیں ان جماعتوں کو، یہ جب ان حکمران اتحاد کو ملیں گی، حکمران اتحاد کی جو 8 پارٹیاں ان کو ملیں گی، تو حکمران اتحاد کو قومی اسمبلی میں 2/3 اکثریت حاصل ہو جائے گی. ایک تو ان کو یہ فائدہ ہو گیا کہ جو ان کے سیٹیں تھیں نہیں وہ ان کو مل گئیں. دوسری ان کی قومی اسمبلی میں 2/3 اکثریت ہو گئی. تیسری پاکستان تحریک انصاف مخصوص نشستوں سے محروم رہ گئی. ایک افسوسناک فیصلہ، انا للہ و انا الیہ راجعون اس پر کہا جا سکتا ہے. پہلے اسی سپریم کورٹ نے ٹیکنیکلی ناک آؤٹ کر دیا الیکشن 8 فروری 2024 سے پاکستان تحریک انصاف کو، لیکن پاکستان تحریک انصاف پاکستانی عوام کی وجہ سے اس نے کم بیک کیا، اتنے لوگوں نے ووٹ دیا. پھر اس کے مینڈیٹ پہ مبینہ طور پر، میں سارا جتنی بھی میں نے بات کی اس کے ساتھ مبینہ لگا لیجئے، سارے مبینہ طور پر پھر مینڈیٹ چوری ہوا پاکستان تحریک انصاف کا. پھر اس کے بعد اب مخصوص نشستیں جو پاکستان تحریک انصاف کی تھیں وہ صرف اس ٹیکنیکل کھیل کی وجہ سے کہ نہیں سے پاکستان تحریک انصاف کے پاس تو بلہ نہیں تھا تو وہ سنی اتحاد کونسل کی طرف گئی تھی، تو سپریم کورٹ میں تو سنی اتحاد کونسل آئی تھی، تو پاکستان تحریک انصاف کو تو سیٹیں مل ہی نہیں سکتی جب سنی اتحاد کونسل آئی تھی سپریم کورٹ میں. تو یہ ٹیکنیکل کھیل کھیل کر پہلے بلہ چھینا گیا، پھر ٹیکنیکل بنیادوں پر مبینہ طور پر الیکشن چھینا گیا، اور اب ٹیکنیکل بنیادوں پر مخصوص نشستیں چھین لی گئی. ایک افسوسناک فیصلہ، ایک جس کو کہتے ہیں کہ جس پہ جتنا بھی افسوس کیا جائے وہ کم ہے. اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ جنہوں نے جسٹس امین الدین، جسٹس مسرت العلی، جسٹس نعیم اختر افغان، جسٹس شاہد بلال، جسٹس عامر فاروق، جسٹس باقر نجفی، یہ وہ 7 جج ہیں جنہوں نے یہ ہیرے جیسا فیصلہ دیا ہے، شاہکار فیصلہ دیا ہے، نادر فیصلہ دیا ہے، عجوبہ فیصلہ دیا ہے کہ یہ مخصوص نشستیں جو پاکستان تحریک انصاف کی تھیں ان سے لے کر باقی جماعتوں میں بانٹ دی جائیں. میں باقی جماعتوں کو بھی سلام پیش کرتا ہوں جو نعرے مارتی آئی ہیں جمہوریت کے، پارلیمنٹ کے تقدس کے، اصلی اور ودیع جمہوریت، پارلیمنٹ کا تقدس، سویلین بالادستی، ووٹ کی عزت. کسی کا حق خوشی خوشی قبول کریں گے اور کسی کا حق خوشی خوشی لے لیں گے. تو یہ سارا فیصلہ، یہ جو آج پاکستان تحریک انصاف سے مخصوص نشستیں چھنی ہیں، یہ سب کے سب ہیں. قاضی فائز عیسیٰ کو سلام پیش کیا جائے جنہوں نے بلہ چھینا اور یہ سارا اس کے بعد رولے پڑے، اور اس کے بعد 26ویں یعنی ترمیم کو سلام پیش کیا جائے جس کی وجہ سے آج یہ فیصلہ آیا. پاکستان تحریک انصاف کی مخصوص نشستیں ان سے چھین کر باقی جماعتوں میں بانٹنے کا حکم دیا ہے سپریم کورٹ نے. انا للہ و انا الیہ راجعون. پاکستان زندہ باد.